आइए आपको लिए चलते हैं बखर, जहां मेंबर पंजाब असम्बली आमर इनायत खान शाहानी इस वक्त ज़िला कौंसल हाल में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम की तकरीब से खिताब कर रहे हैं। महकमा ज़राअत और उनके तमाम जो अफसरान यहाँ पे मौजूद हैं, ADCR बखर और तमाम जो हमारे किसान भाई यहाँ मौजूद हैं, तमाम को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सब तो पहले मैं मुबारकबाद पेश करेंदा ਜਿਹੜੇ तमाम इतना किसान मौजूद हैं जिन्हों के ट्रैक्टर निकले ना, तो ज़ाहिर है जैसे 1.5 साल के तकरीबन ये हुकूमत को थी गया, तो एक बड़ी तादाद यानी पंजाब की तारीख जितने बड़े पैमाने पर कदा भी ट्रैक्टर नहीं दिते गए, तो ज़ाहिर है तुम्हारे सामने एक शफाफ कुरंदाजी का तरीका ही जिहदे नाल निकलन जी, वो तो तुहानू मुबारक हो ही। हुकूमती लैवल पर असा जरा कम अज़ कम बखर के ज़िले के हवाले में मैं गल करना वना, ट्रैक्टर तो चलो जैन मिलते पैन जिमें भी मिलते पैन थोड़े सामने हैं जी। थोड़े वास्ते सब तो अहम गल है कि सब तो ज़्यादा ट्रैक्टर बखर को मिलते पैन। तुसा अगर मुवाजना करो तकरीबन हुण 41 ज़िले हैं पंजाब के, पहले 36 होंगे हैं, 5 नवे ज़िले बन गए। 41 जिलों के सब तो ज़्यादा ट्रैक्टर बखर को मिलन, ये जो तादाद है ना, ये सारा किरदार है तादाद वधावन, बाकी कैं को मिलन कितने मिलन वो किस्मत की गाल है। असा ये किया कि असा जो थोड़े नुमाइंदे हैं, जिथा बोलना होंदा है, जिथा गल करनी होंदी है, असा थोड़ी अपने ज़िले की पसमानदगी का जो इजहार किया है, उनकी वजह करके थोड़ी जी तादाद है ट्रैक्टर की, वो सारी कोशिश नाल थोड़ी ट्रैक्टर की तादाद वधी है। ज़ाहिर है ज़्यादा ट्रैक्टर हो सन तो ज़्यादा लोग खुश नसीबी जिन्हों की हो सी उन्होंने निकल सन। पहला असा ये काम किया थोड़ा। दूजा असा ये किया तकरीबन हुण तक तकरीबन मेरे ख्याल 8000 किसान कार्ड दिते गए, तो 8000 किसान कार्ड का मतलब है 2.5 अरब रुपए थोको मिल चुके हैं। ये भी पंजाब 41 जिलों माशाअल्लाह बखर नंबर 1 ते है। तो ये पढ़ी लिखी मैं गल करें कि तुसा कितों चेक करे सो क्या इतने बड़े पैमाने ते क्या बे ज़िले को कार्ड दिते गए। ज़ाहिर है मसाइल तो बे ज़िला ही चाहिए ना, एक लोग तो बखर देता किसान को नहीं पूरे पंजाब बे ज़िला ही चाहिए, उन्होंने ही हक बनता। लेकिन असा ये कोशिश की है, असा थोड़े वास्ते हर जगह पर गए हैं तो अपनी आवाज़ पहुँचाइए, थोड़ी आवाज़ पहुँचाइए कि सारा पसमानदा ज़िला सारा हक ज़्यादा बनता है। मैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का शुक्रिया अदा करेंदा, वज़ीर आला पंजाब का, उन्हें सारी गल मनी है तो उसका रिजल्ट थोड़ा मिलता भी है। तो एक किसान कार्ड एक बहुत बड़ी मैं सहूलत है। हाल भी याद है कि असा सारे थोड़े लोगों को मिलें, ये वही हाल है कि जिलों के असा सरे फहरिस्त हैं, सब तो ज़्यादा इतना मिलन। तो 8000 का मतलब 2.5 अरब रुपए दिते गए काश्तकारों को। अगली थोड़े मैं गल करना पिया कि सारी कोशिश है कि पिछले दिहाने 4-5 साल पहले तो कुछ याद हो सी कोरोना की बीमारी आई है, तो हुकूमत दे कोई असा यह गल की है कि उस बीमारी च साकू अगर सहारा दिता है सारे इस मुल्क के पंजाब के काश्तकारां दिता है, नहीं तो तुसां थोड़े नाल एक वड्डा पड़ोसी थोड़ा सारा मुखालिफ मुल्क भी है, उथा भी ये बीमारी आई है तो बेतहाशा उथा अमवात थी हैं। साकू भी अगर इस बुरे हालात कैं बचाया ही तो ज़राअत बचाया है, नहीं तो इतना पता नहीं के हालात थी वन। ज़ाहिर जन लोगों की दुकाना बंद थी वन, कारोबार बंद थी वन, बहुत कुछ सारा नुकसान थिया है। इस दफ़ा भी पंजाब में बहुत सारा नुकसान थी सैलाब की वजह करके, लेकिन उसके बावजूद असा अपने वसाइल के बीच कोशिश करेंदे पे कि थोड़ी जी नुमाइंदगी का हक है असा अदा करो। नाल ही नाल थोड़ा नज़र आता पिया उसी कि पहले 1.5 साल अगर तुसा इर्द गिर्द ज़िले के हालात देखो, अपने ज़िले की तमाम जी मेन सड़क देखो, तो नज़र आता पिया उसी थोड़ी या मेन सड़क बन गई है या बनती पई है। कोई ऐसी मेन सड़क को नहीं जिहदे लोगों की अक्सरियत की गुजरगाह है वो थोड़ी सारी ज़ेरे तामीर है या बन चुकी हैं। थोकू तकरीबन मेन सड़कों के उत्ते दुश्वारी न पेश है, जिवें बेहल रोड है, थोड़ी झंग रोड है, खानसर रोड है, ये साडी दरिया खान रोड है। मेन सड़क तो यह है ना जिथा तुसां वहंदे हो,
وہ تقریباً ساریاں بن گئی ہیں جی۔ اگلے مرلے دے وچ انشاءاللہ میرے بکھر شہر دے بھی تھا کچھ دوست موجود ہیں، بکھر شہر کو تقریباً 6.5 ارب روپے حکومت پنجاب دے دیتے ہیں۔ یہ بھی بکھر شہر دی تاریخ دا سب تو بڑا پیکیج ہے۔ یہ تساں مہینے دو بعد انشاءاللہ 1 دن سو تھوڑا یہ کام شروع تھی ویسی تے جس طریقے نال یہ ایسا کرے دے پہ تو نال میں بھی وعدہ کرے دا پیا کہیں ووٹ دیتے ہیں بھاویں نہیں دیتے انشاءاللہ ساری کوشش ہے کہ گلیاں تقریباً سارا دی بن بنے یہ تو نظر آسی تھوڑی اترائے مین روڈ ہیں جیری بکھر شہر دی جیری خستہ حالی دا شکار ہیں گڈولا روڈ یہ چشتی روڈ ہے یا یہ مغل چوک تو چاہ کے وڈے ہسپتال تک اتری سڑکاں انشاءاللہ یہ بھی اس پیکیج دے بھی شامل ہیں۔ باقی مزید بھی کوئی سہولتاں تھوڑے واسطے آمن والی ہیں انشاءاللہ مہینے دو تک ساری یہ بساں بھی چل سن انشاءاللہ وہ بھی تھوڑا کو بہت فائدہ تھی سی ہے جی میں سرائے مہاجر تک وننی ہے بس یہ خانسر والے پاسے وننی ہے بہل روڈ والے پاسے وننی ہے تے دریا خان یہ 4 روٹ تو اساں پہلے چلیں دے پہ 4 بے سارے منظور ہیں لیکن وہ شاید اگلے سال تھی سن کسی ٹائم۔ باقی سادہ ہکو منشور ہے کہ اگر اللہ دی ذات سا کو موقع دیتا ہے اساں اپنی خدمت کے ذریعے تے اپنی کارکردگی کے ذریعے تھوڑے منہ متھے لگوں اس واسطے نہ لگوں کہ اساں ایم پی اے بن گئے ہیں تے اساں کوئی لاہور ویندے ہیں یا اسلام آباد ویندے ہیں کوئی ستے نہیں رہندے تھوڑے حقوق واسطے بہت کچھ کرے دے پیں تے عملی طور تے کام کرے دے پیں۔ میں پنجاب دے انہاں ایم پی ایز وچ میرا شمار تھی دے جائیں تقریباً 130 تو 35 میں کو ایگزیکٹ فگر میں کو نہیں پتہ جائیں سکول اپ گریڈ کیتے ہیں کنا بھی اتنے یعنی 10 سال دے عرصے کہیں ایم پی اتنے بڑے پیمانے تے سکول اپ گریڈ نہیں کیتے تھوکوں نویں کالج ہی ایسا نوجوان نسل واسطے نویں کالج ہی ایسا بنائے نہیں تے تھوکوں یاد ہو سی ایک لڑکیاں دا سکول ہوندا ہے ایک لڑکاں دا سکول ہوندا ہے بکھر شہر کو یاد ہے کوئی بھی کالج ہوندا ہے یہ 12 سال دا عرصے دے وچ 9 کالج بن گئے 9 کالج گال کرنی سوکھی ہے 9 کالج ایک آخری انشاءاللہ یہ دلکشا باغ دے نال تقریباً مکمل ہے وہ ہی کرے سو تھوکوں یہ ساری چیزاں دساون دا مقصد ہے کہ ہر شعبے چ کام کریں دے پیں کوئی شعبہ ایسا کو نہیں جہاں تھوکوں ہاں شاید کوئی چھوٹے موٹے کہندے کام رہ گئے ہوں کہندی گلی رہ گئی ہوئے وہ ہو سکتا ہے انسان ہے سارے بھی وسائل محدود ہیں لیکن تھوڑی کوئی اجتماعی ترقی دے وچ انشاءاللہ خلل نہیں ہے ساری یہ کوشش ہے تو انشاءاللہ میں کو اللہ دی ذات تے یقین ہی ہے بھروسہ ہی ہے کہ اسارے اس ٹینیور اساں بکھر واسطے میڈیکل کالج منظور کروانا چاہے کچھ ہی کرنا پوے انشاءاللہ اساں یہ کرے سو پاکوں ایک بھائی بھی میں گہل کرنا چاہ صحت بیماری اللہ دی طرف ہوندی تو اساں بڑے ہسپتال ویندے ہو تو اتنے نظر آسی تقریباً 120 بستر دا نواں پچھو ایک نویں عمارت بندی پئی ہے وہ کیوں بندی پئی ہے وہ میں تھوڑا دسانا چاہتا ایک سرجیکل ٹاور اساں تھوڑے واسطے بنے دے پیں اس واسطے بنے دے پیں کہ تساں اکثر ہسپتال ویندے ہو تو رش محسوس کیندے تقریباً اس ٹائم 370 بیڈ دا سارا ڈی ایچ کیو ہے اساں یہ اضافہ کریں دے پیں تاکہ 500 بستر دا جرا یہ سنگے میل ہے اساں ڈی ایچ کیو دا یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں 500 بستر اس واسطے یہ تو چلو سو کو سہولت تھی سی کہ بھائی تو کو رش تو نجات مل سی تو کو بہتر طور تے ڈاکٹر دیکھ سکتے ہیں لیکن 500 بستر منظور کرواؤن دا ایک بنیادی مقصد بھی ہے کہ اساں بکھر ٹیچنگ ہسپتال منظور کرویں دے پائیں اون دی شرط ہے کہ جنہاں تک تو 500 بستر نہ تھی سن ایک ٹیچنگ ہسپتال نہ بن سی تو انشاءاللہ سا کو 2026 امید ہے یہ ساری عمارت مکمل تھی ویسی تاکہ اون دے بعد اساں یہ ٹیچنگ ہسپتال دا نوٹیفیکیشن کروں کچھ لوگوں کو بزرگ جاننا چاہتے ہو سن کہ ٹیچنگ ہسپتال کے تو کو آسان لفظاں سمجھاواں چاہ جیرے علاج واسطے تساں فیصل آباد ویندے ہو جیرے علاج واسطے تساں ملتان ویندے ہو جیرے علاج واسطے تساں لاہور ویندے ہو زندگی موت اللہ دے اختیار ہے سادہ کام ہے کہ تھوکوں اس ضلع تو باہر نہ مننا پوے تھوکوں اسی ضلع تھوکوں علاج ملے اس واسطے یہ ٹیچنگ ہسپتال دا بڑھنا اس ضلع دے واسطے بہت ضروری ہے کیونکہ ملتان سارا نزدیک ترین وڈا شہر ملتان ہے وہی 200 کلومیٹر ہے تو غریب آدمی کتھا ونے تو ان دا یہ حل ہے کہ اساں اتھا ٹیچنگ ہسپتال دے واسطے جیری شرط ہے انہاں دی 500 بستر والی وہ انشاءاللہ اگلے سال کسی ٹائم پوری کرے سوں تو انشاءاللہ سارا ٹیچنگ ہسپتال دا نوٹیفیکیشن تھی سی آخری تو سب تو اہم گل سارے جیسے لوگوں کو دعا دی ضرورت ہوندی ہے تو سارے واسطے دعا کرو اس ملک واسطے دعا کرو
मुल्क च अमन अमान होना चाहिए ताकि थोड़ी सारी जी जिंदगी वो तरक्की वाले पासे टुरे। इंशाअल्लाह जब तुसा दुआ करे सो अपने सूबे वास्ते दुआ करे सो अपने ज़िले वास्ते करे सो अपने मुल्क वास्ते दुआ करे सो अल्लाह की ज़ात बरकत पैसी अल्लाह की ज़ात बरकत पैसी तो उनका जरा असर है थोड़ी आमण की नस्ल देख सकें। मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करेंदा तो खास तौर पर मुगल साहब सारे बजुर्ग बैठन उम्मीद करेंदे कि ट्रैक्टर चंगे हो सन जेरे तुसा देसो कि उनके कोई साकू शिकायत न मिलन जी मेहरबानी करे सो। तो मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करेंदा तो दुआ गो हाँ कि जिन्हों के ट्रैक्टर नहीं निकले मेरे ख्याल इस दफ़ा ट्रैक्टर की हुकूमत धूड़ा फड़ दी जी। मैं हुकूमत तो ये गुजारिश करे सा कि जी खाद है वो बुनियादी मसला है इस टाइम तुसा असा तो गाल करेंदे ही रहने हैं लेकिन अगर महकमाना तौर पर अगर तुसा हुकूमत को लैटर लिखो उदे दसो कि ट्रैक्टर मेरे ख्याल हम काफ़ी ठीक है हूँ साकू सबसिडी अगर देनी है खाद तो देना ताकि खाद अगर सस्ती हो सी तो काश्तकार बेहतर तौर पर अपना हर तरीके नाल अपनी फसलों की रखवाली करे सन तो अपना किरदार अदा करे सन। बहुत बहुत शुक्रिया मेहरबानी।